वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह इन्नल्लाह मअ साबिरीन इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। गुज़श्ता रात मदीना मुनव्वरा में हाज़िरी हुई। ये मजलिस मदीना मुनव्वरा से पेश की जा रही है। ये सारा फैज़ उनका ही है, जिसको भी जो अमल की तौफीक मिली है या मिल रही है मिलेगी, ये सब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ का नतीजा है। तो ज़िंदगी में इम्तिहान है। इम्तिहान में फिर दो चीज़ें होती हैं, अख्तियारी और इस्तिरारी। मुजाहिदे में दो किस्म के इम्तिहानात होते, एक तो होता है अख्तियारी और एक होता है इस्तिरारी। तो इसकी तफसील पे आए थे हम कि इख्तियारी में तो आजकल सिर्फ दो छोड़ दिए बुजुर्गों ने, तकलील मनाम और तकलील त्वाम, कम सोना और कम खाना। बाकी तो मौकूफ किए हैं, असलन है भी सही वो कि वो अब वो कुव्वतें नहीं रही, इसलिए वो तकलील मनाम और तकलील त्वाम इसको अब मुतहम्मिल नहीं हो सकते लोग। लेकिन जो कमी बेशी रह जाती है इन लोगों से, तो अल्लाह सुब्हान ताला उनको अपनी दस्तगीरी फरमा के उनके ऊपर इस्तिरार मुजाहिदा डालते हैं। जैसे डॉक्टर होते हैं, ऑपरेशन करते हैं, इसी तरह अल्लाह सुब्हान ताला भी जब इंसान से कोई कमियां रह जाती हैं और उसको मुकम्मल अपना कुर्ब खास अता फरमाते हैं, तो उनको इन चीज़ में मुब्तला कर देते हैं। कभी औलाद का गम, कभी माल का गम, और फिर अल्लाह ताला उसके ऊपर उनको अजर अता फरमाते हैं, सब्र अता फरमाते हैं। बातिन की दौलत अल्लाह ताला उनको फिर शानदार अता फरमाते हैं। आप रूही को नहीं समझ सकते कि ये क्या है। जिस तरह ये समझ में नहीं आती, इस तरह अहकाम रई की बाज़ हिकमतें भी समझ में नहीं आती। हाँ, नज़ायर से तसल्ली होना और बात है, और इस तरह बला में एक हिकमत इम्तिहान भी है। जो हिकमत जली है उसका बयान अव्वल हुआ है। दो हिकमतें और भी हैं, एक खफी और एक अख्फा, यानी उससे भी ज्यादा बारीक है। सो हिकमत खफी तो ये है कि बीमारी और मर्ज से इंसान में शिकस्तगी और इज्ज पैदा होता है, अपने आप को कुछ नहीं समझता, और ये इलाज है गुरूर, नाज, ऐंठ मरोड़ का, कि हर एक अपने आप को कुछ समझे। जब तक कोई न मरे अपनी दौलत और कुव्वत का गुरूर नहीं जाता। इससे शिकस्त की पैदा होती है, और ये बड़ी आला दर्जे की चीज़ है। यानी बीमार हो गया, कोई सदमा हो गया, ये तो खफी हिकमत थी जिसका बयान अभी हुआ है। हिकमत अख्फा जो है ये है कि बला में मुशाहिदा है, ये ज़रा बारीक बात है, ये अहलुल्लाह के लिए है। आशिक की शान ये है कि वो चाहता है कि महबूब का एक वज़ू भी उससे छुपा न रहे। आशिक को चैन नहीं आता, वो उंगलियों, हाथ और उंगलियों को तो देखना चाहता ही है, महबूब के दास्ताने पर नजर डालता है। ज़फ़रक ताब कदम हर कुजा की में न गिरम, कृष्ण दामन दिल में कशद की जाई जास्त। सर की चोटी से लेकर कदमों तक जहां देखता हूं करिश्मा, मेरे दामन दिल को खींचता है कि असल जगह ये है। इससे बढ़कर रुखसार है। अगर महबूब एक छुपा ले और एक खोल दे तो बेचैन होगा कि किस तरह दोनों देखूं।
جس طرح محبوب کی دو رخسار ہیں، یہاں حق تعالیٰ کی دو شانیں ہیں، ایک جلال اور ایک جمال۔ جمال لطف و رحمت وغیرہ ہے، اور جلال وہ جسے آپ سختی و قہر سمجھتے ہیں۔ عاشق یہ چاہے گا کہ دونوں کو پہچانو، بغیر اس کے اسے صبر نہیں آتا، کیونکہ ایک رخ کی معرفت تھی، دوسرے کی نہ تھی۔ یہی راز ہے آدم علیہ السلام کی جنت سے اخراج میں، یعنی جب وہ جنت میں تھے انہیں صفت محسن، منعم اور کریم کی بدرجہ عین الیقین معرفت تھی کہ کتنا محسن ہے، کتنی نعمتوں سے نواز ہے، اور عادل، منتقم، عفو، رب اور رحیم، رؤوف الرحیم کی معرفت بدرجہ علم یقین تو تھی، مگر بدرجہ عین الیقین نہ تھی۔ حق تعالیٰ کی ان کے معرفت کو مکمل کرنا مقصود تھا، اس لیے سامان یہ ہوا کہ ممانعت کے بعد بوسوسہ شیطان گیہوں کا دانہ کھا لیا، گو اس کا بھی انہیں ثواب ملا، کیونکہ یہ ان کی اجتہادی خطا تھی۔ ارشاد و جنت سے باہر ہو جاؤ، اس وقت انہیں عادل، منتقم کی معرفت ہوئی۔ اس کے بعد توبہ کرنے سے توبہ، تواب کی جو ہے معرفت ہوئی، تو اب کی معرفت ہوئی، پھر تواب کی معرفت ہوئی، پھر معاف ہو گیا تو عفو کی معرفت ہوئی، پھر رحمت خاصہ متوجہ ہوئی تو رؤوف الرحیم کی معرفت ہوئی۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو آدم علیہ السلام کی معرفت اور ان کا عین یقین کا درجہ تک مکمل نہ ہوتا۔ انبیاء علیہ السلام کی لرزش سے ان کے معارف اور کمالات بڑھائے جاتے ہیں۔ یہی راز ہے کہ جب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار آیا، ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے فرمایا، مجھ کو بنسبت تم لوگوں کے دگنا بخار ہوتا ہے اور اجر بھی دگنا ہوتا ہے، اجر بھی اس کا دگنا ہوتا ہے۔ چونکہ ان کو معرفت کامل بلکہ اکمل عطا ہوئی، اس لیے ان کے لیے بیماری بھی سب سے بڑھ کر ہونی چاہیے، صحت بھی اوروں سے بڑھ کر، بیماری بھی اوروں سے بڑھ کر۔ یہی شان ہے انبیاء علیہ السلام و صلحاء کی، اور اسی مشاہدے کی بدولت انہیں بلا میں اس قدر مسرت ہوتی ہے کہ آپ کو انعام میں بھی نہیں ہوتی۔ حضرت رابعہ کے ہاں جب عرصہ تک فاقہ نہ ہوتا تو فرماتی کہ اللہ میاں خفا معلوم ہوتے ہیں، کیونکہ بہت دن سے فاقہ نہیں ہوا۔ جب چھیڑ چھاڑ کی دلیل ہے، جو چھیڑ چھاڑ کی دلیل الغرض یہ حکمت تھی جن میں بعض کا حاصل مجاہدہ تھا اور بعض کا حاصل مشاہدہ، اور جو بالکل جلی یعنی کھلی ہوئی حکمت ہے وہ اس آیت میں مذکور ہے۔ ایک نکتہ اس میں اس وقت سمجھ میں آیا کہ اسے شروع کی کیا حروف مقطعات سے اس کو شروع کیا، الف لام میم سے، اشارہ ہے کہ اس امر کی طرف کہ ہمارے چند حروف کی حکمت تو معلوم نہیں، بڑا دعویٰ اور بڑی حکمت جاننے والے ہیں تو انہی کی حکمت بتا دو۔ جب حروف کی حقیقت نہیں سمجھ سکتے تو ہمارے افعال کی حکمت کیا سمجھو گے؟ یہ تعجز کے لیے ہے کہ تم عاجز و کچھ نہیں ہے، لیسا بشے جس کے آگے مقصود ارشاد فرماتے ہیں، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کیا لوگوں کو گمان ہے کہا آمنا کہنے سے چھوڑ دیے جائیں گے؟
وہم لا یفتنون، اور ان کا امتحان نہ ہوگا ہے. اسی کو جاری رکھیں گے حضرت کی باتوں کو. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.